आला हजरत की उम्र 13 साल, 13 साल 4 महीने 4 दिन या 10 दिन। तो एक बंदा वालिद साहब के पास आया, इधर देखो वालिद के पास, हजरत मौलाना नकी अली खां रहमतुल्लाह अलैह के पास, इमामुल उलमा, आके मसला पूछा। तो मेरे आला हजरत का किरदार देखो, उसने फतवा पूछा तो आला हजरत कहने लगे उस कोने में जाओ, वहां मेरा बेटा बैठा है, वो फतवा देगा। कितनी उम्र है बच्चे की? 14 कर लो तुसी, चलो रहन दियो। कितनी? 14 साल कर लो। साडा तो 14 साल का मुंडा सी, वड्डा ही नहीं होने देंदे। अम्मा कहती अजे बाल है, बड़ा कब होगा? 14 साल उम्र। आला हजरत फारग हो गए सारे उलूम। वहां जाओ मेरा बेटा बैठा, फतवा देगा। तो वो शख्स वहां गया तो वापस आ कहने लगा हुजूर वहां तो एक बच्चा बैठा है। फरमाया है बच्चा ही, पर चेहरे से। अंदर जाके देखो इश्क लगा सी खेडा खेड दी नूं, ते फिर खेडा भुल गईयां। कज्जल पाया सी यार दे वेखणे नूं, फिर ओदी याद विच रोंदियां ही डुल गईयां। हैदर शाह इस गली कदे ना रुलदी, पर हुण ते रुलदी रुल गईयां। और मैं बच्चा ही है, पर जाके देखो इश्क अगर जवान हो तो अल्लाह जनाबे जुलेखा को भी जवानी अता कर देता है। जाओ देखो जाके फतवा दिया। तो आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब लिखा। रज़ात का मसला था, और ये नहीं कहा कि मैं काबिल हो गया हूं। अब कहने लगे एक दफा मेरे वालिद साहब को दिखा लेना, मैंने सही लिखा है कि नहीं, दिखा लेना, अपने बुजुर्गों से कटे नहीं। तो वो इस्तिफ्ता लेके जो साहब आए थे वो फतवा लेके अब वालिद साहब के पास गए। तो वालिद साहब ने बैठे हुए फतवा पढ़ा, उठ के खड़े हो गए, और फिर आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह को इनाम दिया पूरा 1 रुपया, और फिर आला हजरत को अपने नाम की मोहर बनवा के दी। और 13 साल की उम्र में बाप का इत्माद देखो। वालिद कहने लगे बेटे अब तुझे मुझे मसला दिखाने की जरूरत नहीं, तू लिख दिया कर, मुझे लगता है अल्लाह की मदद तेरे शामिल हाल है। अच्छा, वालिद को मनवाना भी तो थोड़ा आसान है। एक बंदा और है जिसको नहीं मनवाया जा सकता। कौन है भला? ठीक जवाब दिया, बीवी को बनवाना बड़ा। उसकी वजह यह है कि बीवी के साथ इंसान बेतकल्लफ होता है, उसे वो बनना भी नहीं। हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन, उसके साथ मामला भी और होता है। वो बराबर के साथ बैठती है, और इसमें हर्ज भी कोई नहीं, कोई हर्ज नहीं अगर ना माने तो। ये कोई इतने उधार वाली बात नहीं आप परेशान हो जाए। आला हजरत की जो ज़ौजा थी ना, बीवियां अक्सर लोगों के काम में शरीक नहीं होती, उनको पता होता है मुखलस नहीं। आला हजरत की ज़ौजा को पता था कि मेरा शौहर जो भी कर रहा है दिल से कर रहा है। आला हजरत जब उनसे कहते ना फलानी किताब चाहिए, तो अम्मा जी किताब की भी शनासा थी, अगरचे बाकायदा मदरसे की पढ़ी हुई नहीं थी, लेकिन उन्हें शनासाई हो गई थी, जाके वो किताब ला देती थी। उस जमाने में लकड़ी लेके, काना लेके, फिर छुरी के साथ कलम बनाते थे। तो अम्मा जी कलम खुद बना के रखती थी, फिर कागज ला के रखती, फिर दवात के अंदर स्याही डाल के रखती। आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह लिखा करते। उम्र बीत गई, बच्चे बड़े हो गए। आपने लिखा है आला हजरत आला सीरत, तो कम लोग आपको ऐसे मिलेंगे। इतनी आला सीरत, इतनी आला। आखिरी उम्र मुबारक आई तो एक दिन आला हजरत ने फरमाया, कहा हामिद की अम्मा तूने जिंदगी में कभी कोई सवाल ही नहीं किया। मैंने तो अब सोचा उम्र बीत गई, बीबियां कितने मुतालबे करती हैं, आप तो कुछ लेके देते नहीं। मेरी सरगोदे वाली बहन का खामद इतने पैसे दे गया है, वो देखे पड़ोसन का खामद उसने कितना नवाजा, तवज्जो ही नहीं करती। बीवियां कितने शिकवे करती, सारी जिंदगी कोई बात नहीं की। खुद आला हजरत बोले का भली मानस, उम्र बीत गई, उम्र तूने कभी नहीं सवाल किया, तो आज बुढ़ापा आ गया है, बच्चे भी अपने अपने घर वाले हो गए, कोई बात कर ले, मांग ले। आला हजरत की ज़ौजा उठ के ना करीब आके बैठ गई, कहने लगी मैं इंतजार में थी कभी आप मुझसे ये बात करें, मैं इंतजार कर रही थी, बताएं। आपने कर दी, मैं जो कहूंगी कर देंगे। आला हजरत फरमाने लगे हाँ। तो ज़ौजा कहती है, ज़ौजा कहने लगी मैंने आपको घर की 4 दीवारी के अंदर भी देखा है, और मजमे में भी मैंने पर्दे में रह के देखा है।
میں نے آپ کو غصے میں بھی دیکھا ہے، خوشی میں بھی دیکھا ہے، دکھوں میں بھی دیکھا ہے، سکھوں میں بھی دیکھا ہے۔ اہل سنت کے امام، میں نے آپ کو جس حال میں بھی دیکھا ہے اللہ کا ولی دیکھا ہے۔ میں نے آپ کا کوئی حال بھی اور یار یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، یہ بہت مشکل مرحلہ ہے کہ انسان اتنا پابند ہو جائے کہ اس کی خلوتوں میں رہنے والے لوگ بھی اسے اللہ کا ولی ماننے لگیں۔ کہا جب بھی دیکھا ہے خیر والا ہی دیکھا ہے۔ اگر آپ مجھے کچھ دینا چاہتے ہیں نا، باہر لوگوں کو نہیں پتا جتنی آپ کی ولایت کا مجھے پتا ہے، اگر آپ مجھے کچھ دینا چاہتے ہیں تو میری بخشش کی دعا کر دیں، اور آپ مجھے بتائیں جنت میں مجھے ساتھ رکھیں گے؟ اعلیٰ حضرت کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ فرمایا میں مصطفیٰ کے صدقے جب جنت میں جاؤں گا تو تیرے بغیر نہیں جاؤں گا، میں تجھے ساتھ لے کر کے جاؤں گا۔ اتنی بڑی سیرت۔ اور بھائی اسٹیج پہ بندہ ولی اللہ ہو تو گھر آ کے سارا پول کھول جاتا ہے، انہیں پتہ چل جاتا ہے سویا ہوا ہے فجر کے وقت، انہیں سارا پتہ چل جاتا ہے کہ سنتیں پڑھی نہیں ہیں اور نکل گیا ہے، انہیں ساری خبر ہوتی ہے۔ گھر کے اندر تیرا کردار بتاتا ہے تو کس طرح کا ہے۔ میرے بھائیوں یاد رکھو، علم بھی کمال اور عمل بھی اور کردار بھی بڑے تھے۔ لوگ تو کہتے ہیں نا جلال تھا، لیکن ایک بچہ آیا کرتا تھا افطاری کا سامان لے کے، ایک دن ذرا دیر سے آیا تو جلال میں بچے کو ایک تھپڑ مار دیا۔ پھر صدر الشریعہ مولانا امجد علی اعظمی اور ملک العلماء مولانا ظفر الدین بہاری اور حاجی لال خان صاحب، یہ تینوں اعلیٰ حضرت کے خلیفہ تھے، ساری رات اس بچے کو تلاش کرتے رہے۔ وہ طالب علم تھا، رمضان کا مہینہ تھا، کہیں سو گیا، کسی جگہ بچے چھپ کے سو جاتے ہیں، سو گیا، ساری رات ڈھونڈتے رہے، سحری میں ملا۔ جب اس بچے کو لایا گیا تو مولانا امجد علی صاحب فرماتے ہیں میں نے بریلی کے امام کا یہ رنگ بھی دیکھا کہ وہ غریب کا بچہ ہے، خادم ہے، کون غریبوں سے معذرت کرتا ہے، لیکن کہتے میں نے اعلیٰ حضرت کو دیکھا گھٹنوں کے بل بچے کے سامنے بیٹھ گئے اور دونوں ہاتھ باندھ کے کہنے لگے تیری غلطی نہیں تھی، وہ تو بھیجنے والے کی غلطی تھی، چل مہربانی کر مجھے اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دے۔ آتا ہے کسی کے یہاں کوئی پیر صاحب ایسا کہتے ہیں؟ کچل جاتے ہیں مریدوں کے جذبات، لیکن خیال ہی نہیں آتا کیا کر گئے، غریب کو رسوا کر دیتے ہیں۔ تو نے میرے ساتھ ہاتھ ملا لیا ہے، میں نے ابھی دستانہ بھی نہیں پہنا ہوا تھا، تو جراثیم لگا گیا، شرم کرو۔ جب صبح قیامت راز کھلے گا تو تمہیں پتہ چل جائے گا کہ کس طرح تم لوگوں کی انسلٹ کرتے رہے۔ اعلیٰ حضرت نے ہاتھ باندھ کے معافی مانگی۔ بچہ کہنے لگا حضور میں تو نوکر ہوں، مہربانی کریں ایسا نہ کریں۔ کہا نہیں تو کہہ میں نے احمد رضا نقی علی خان کے بیٹے کو معاف کیا، کہہ۔ تو کہنے لگا حضور جیسے آپ کہتے ہیں ویسے ہی ٹھیک ہے۔ فرمایا تو نابالغ ہے، تو معاف کرنے کا حق بھی نہیں رکھتا، چل مجھ سے بدلہ لے لے۔ بدلہ مولانا امجد علی صاحب فرماتے ہیں میں دور کھڑا تھا اور مسجد کی دیوار کے ساتھ منہ لگا کے رو رہا تھا کہ یار یہ رنگ بھی، اتنا بڑا شخص اور یہ معیار بھی ہے۔ فرمایا چل تو بدلہ لے۔ کہا نہیں میں بدلہ نہیں لوں گا۔ تو اعلیٰ حضرت نے خود ہاتھ پکڑ کے بچے کا اپنے منہ پہ مارنا شروع کیا اور پھر اپنی جیب سے پیسے نکال کے دیے اور فرمایا امجد علی، ظفر الدین بہاری، حاجی لال خان، سارے گواہ ہو جانا، میں نے اس سے معافی بھی مانگی ہے اور بدلہ بھی دیا ہے۔ اگر صبح قیامت میرے اللہ نے اس کے بارے میں مجھ سے سوال کیا تو کہو گے نا یا اللہ ہم وہاں موجود